हेलो एंड वेलकम। मैं हूं शहाबुद्दीन याकूब और आप देख रहे हैं ब्लूम बेस्ट न्यूज़। आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि ब्लूम बेस्ट न्यूज़ को आप ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों में इसे ज़रूर शेयर करें। हम ये कोशिश करते हैं कि जो अहम खबरें हैं उसमें 3-4 जो अहम खबरें हैं जो इस वक्त दुनिया में ट्रेंड कर रही हैं या जिस पे बातें हो रही हैं या जो लगता है कि ये वो खबरें हैं जो आपके सामने रखनी चाहिए, तो हम कोशिश आजकल ये कर रहे हैं कि हम खबरों को कम से कम आपके सामने रख दें ताकि आप हर दिन जो होने वाली जो अहम खबरें हैं, डेवलपमेंट हैं दुनिया में, वो आपके निगाह में रहें। इस वक्त जबकि अफ़गानिस्तान से अमेरिका निकलने की कोशिश कर रहा है, लेकिन अमेरिका अफ़गानिस्तान से अपनी फ़ौजें निकाल रहा है। अभी तक 25% वो निकल चुका है वहाँ से। तकरीबन 2500 के आसपास उनकी फ़ौजें वहाँ पे थी जो बच गई थी, इसलिए कि बाकी जब ट्रंप ने ये शुरुआत की थी तो बहुत सारी फ़ौजें वहाँ से निकल गई। तो अब अमेरिका की कोशिश ये है कि अफ़गानिस्तान से निकलने के बाद आसपास के जो भी अफ़गानिस्तान से मुल्हक या अफ़गानिस्तान से के जो एक तरह से नेबरिंग कंट्री है, वहाँ कहीं ना कहीं अमेरिका चाहता है कि उसके फ़ौजी अड्डे वहाँ पे मौजूद रहें। इस सिलसिले में वो उज़्बेकिस्तान, ताजिकिस्तान और पाकिस्तान, इन ममालिक से वो बात कर रहा था और ये कहा जा रहा था कि उसमें पाकिस्तान ने कहीं किसी हद तक एक तरह से आप कह सकते हैं खामोशी के साथ उन्होंने एग्री कर लिया था कि ठीक है, हम आपको फौजी अड्डा दे सकते हैं, अपना एयर बेस दे सकते हैं। हालांकि इसमें बाद में सरकारी सतह पे आप कह सकते हैं पाकिस्तान में इसको ज़रूर कहा गया है कि नहीं, ऐसी ये सब प्रोपेगेंडा है। लेकिन अभी भी बाज़ लोगों का कहना यह है कि चूँकि पाकिस्तानी आवाम नाराज़ न हो जाए, इस बात को जहन में रखते हुए हो सकता है कि मुमकिन है कि सामने से ये बात कही जा रही हो, लेकिन ये अंदर खाना जो है अमेरिका के साथ हो सकता है कोई कमिटमेंट हो। तो ये सारा कुछ डेवलपमेंट देखते हुए अफ़गान तालिबान ने ये धमकी दी है कि जो भी अफ़गानिस्तान की जो नेबरिंग कंट्री हैं, अगर उन्होंने अमेरिका को अपना फ़ौजी अड्डा दिया या अपनी ज़मीन इस्तेमाल करने दी, तो फिर अफ़गान तालिबान ने उनको धमकी दी है कि फिर ये मामला बहुत ख़राब होगा और वो उनसे सख्ती के साथ निपटेंगे। अब ये एक अमेरिका के लिए बहुत ही मुश्किल तरीन मरहला है। उसकी वजह यह है कि आप जानते हैं कि अमेरिका आज से 20 साल पहले अफ़गानिस्तान में आया था और वो अफ़गानिस्तान पे आकर कब्ज़ा करने या वहाँ हुकूमत करने के लिए नहीं आया था, बल्कि उसके अपने कुछ मकासद थे और उन मकासद को पूरा करने के लिए या हासिल करने के लिए अमेरिका वहाँ आया और अपने मकासद में से शायद वो किसी को भी हासिल न कर सका और यही उसकी शिकस्त है। यानी उसकी शिकस्त ये है कि जिस मकसद के तहत वो अमेरिका अफ़गानिस्तान में दाखिल हुआ था, उनमें से शायद अमेरिका को ट्रिलियंस डॉलर खर्च करके और अपने हज़ारों फ़ौजियों की एक तरह से जानें गंवा कर भी वो हासिल नहीं हुआ। और आज हालत ये हो गई है कि वो अलग अलग मुल्कों से, उज़्बेकिस्तान से, पाकिस्तान से, ताजिकिस्तान से मिन्नतें कर रहा है कि आप हमें फ़ौजी अड्डा दें, आप हमें हमारी फ़ौजों को रहने दें, एयर बेस दें, ताकि हम इस इलाके से ऐसा ना हो कि हमेशा हमेशा के लिए निकल जाएं। इसलिए कि अमेरिकन इंटरेस्ट जो है इस इलाके में प्रोटेक्ट करना उनकी ज़िम्मेदारी है और ये तभी मुमकिन है। इसलिए ख़ास तौर से चीन के साथ जो कुछ भी अमेरिका की इस वक्त आपस में मुकाबला आ रही है और चीन को लेकर अमेरिका की जो इस वक्त स्टांस है, वो सब आपके सामने है। ऐसे में अगर यहाँ से वो निकलता है तो उसके लिए एक बहुत बड़ी नाकामी हो सकती है। लेकिन ऐसे में चूँकि तालिबान वक्त के साथ मजबूत हो रहे हैं और इस वक्त भी अफ़गानिस्तान के अंदर जो है वो शदीद लड़ाई चल रही है और अफ़गानिस्तान में तालिबान की कोशिश ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा इलाकों पर वो कब्ज़ा कर लें, इसलिए कि अमेरिका वहाँ से निकल रहा है। ऐसे में अगर तालिबान मजबूत होते हैं तो चूँकि एक उन्होंने सुपर पावर को शिकस्त दी है और इस वजह से जो पड़ोसी मुल्क हैं उनको इस बात का एक तरह से उनको ख़बरदार करना या उनको धमकी देना कि अगर किसी ने भी अमेरिका को जगह दी या फ़ौजी अड्डा दिया, एयर बेस दी, तो हम उसके साथ सख्ती से निपटेंगे। ये एक बहुत बड़ी धमकी है। लेकिन अब अमेरिका इससे कैसे निपटता है और अमेरिका की जो ये तमाम 20 साल की जो मेहनत कोशिशें थी, अभी तक तो उसका अमेरिका को कोई फ़ायदा मिलता हुआ नज़र नहीं आएगा। लेकिन अब देखना ये होगा क्या फ्यूचर में अमेरिका इस खित्ते में मौजूद रहता है या चला जाता है। तो ये एक ख़बर है और ख़ास तौर से ये ख़बर इस वजह से है कि जब ये ख़बर आई तो तालिबान ने जब धमकी दी तो इसको दुनिया में बहुत ज़्यादा सीरियस तरीके से इस धमकी को लिया गया। अब जो दूसरी ख़बर है वो है कि चीन और अमेरिका फिर से
ایک دوسرے کے آمنے سامنے آ گئے ہیں، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ امریکن پریزیڈنٹ جو بائیڈن نے اپنے انٹیلیجنس کو یہ کہا کہ آپ 3 مہینے کے اندر مجھے یہ رپورٹ دیں کہ یہ جو وائرس کورونا وائرس کی جو شروعات ہوئی تھی یہ کیسے ہوئی، یعنی یہ جانوروں سے انسانوں میں منتقل ہوا، انسانوں میں آیا، یا جو کہا جاتا ہے کہ ووہان جو چین کا جو شہر ہے وہاں لیبارٹری کے اندر کچھ ہو رہا تھا، وہاں سے یہ وائرس باہر آ گیا۔ تو چونکہ اس پہ ابھی تک کوئی حتمی رائے کسی بھی انٹیلیجنس کے پاس نہیں ہے، ایسے میں انہوں نے کہا کہ آپ اس پہ فائنل اس پہ آپ 3 مہینے کے اندر رپورٹ دیں اور پتہ لگائیں کہ یہ چین سے آیا یا اور چین میں یہ کس شکل سے آیا، یعنی ان کے لیبارٹری سے آیا یا جانوروں سے نکل کر وہ آیا۔ تو اس کو لے کر چائنا نے کہا کہ یہ امریکہ کی جو ایک مینٹلٹی ہے سازشی تھیوری بنانا اور دوسروں پہ الزام تراشی کرنا، وہ دور دوبارہ واپس آ رہا ہے، اور چین نے اس کو لے کر امریکہ پہ شدید تنقید کیا ہے اور کرٹیسائز کیا، اور کہا ہے کہ اس طریقے سے اس وائرس کے خلاف جو دنیا لڑنے کے لیے متحد ہو رہی ہے اور مل کے کام کرنا چاہتی ہے، امریکہ اسے لوگوں کو ڈائیورٹ کرنا چاہتا ہے اور جو اصل مدعا ہے اس سے ہٹانا چاہتا ہے۔ اس لیے کہ امریکہ یہ مانتا ہے، یا وہاں پہ جو انٹیلیجنس ہے ان کا یہ ماننا ہے کہ یہ جو وائرس ہے اصل میں چائنا سے ہی آیا ہے، اور اس لیے اور کہ وال اسٹریٹ جرنل نے ابھی حال ہی میں ایک رپورٹ انہوں نے شائع کی تھی جس میں انہوں نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ ووہان سٹی میں نومبر کے اندر ہی وہاں جو لیبارٹری میں کام کرنے والے ڈاکٹرز تھے ان کو اسی سمٹم ان میں آ گیا تھا، اور اسی سمٹم کے تحت ان کو ہاسپٹلائز ہونا پڑا تھا۔ تو اس سے یہ اندازہ لگتا ہے کہ شاید یہ جو وائرس ہے یہ چائنا سے ہی دنیا میں ایک طرح سے پھیلا ہے۔ تو اس پہ فائنل چونکہ جو بائیڈن نے اپنے انٹیلیجنس کو کہا ہے کہ 3 مہینے میں رپورٹ دیں، تو یہ ساری ان باتوں کو لے کر جو ہے وہ چائنا نے امریکہ پہ شدید طریقے سے تنقید کی ہے۔ تیسری جو اہم خبر ہے وہ یہ ہے کہ اسرائیل کے لیے مشکلیں بڑھتی جا رہی ہیں، اور کئی فرنٹ پہ خاص طور سے غزہ اور اسرائیل کے بیچ جو یہ 11 ڈیز وار ہوا ہے، اس کے بعد اسرائیل کے لیے مشکلیں بہت ساری بڑھتی جا رہی ہیں۔ اس میں سے ایک مشکل یہ ہے کہ آج ہی تقریباً جنیوا میں یعنی یونائٹڈ نیشن ہیومن رائٹس کونسل کا ایک اسپیشل سیشن ہو رہا تھا، جہاں پہ یون کی جو ہیومن رائٹس کی جو چیف ہیں میشیل بیشلیٹ، انہوں نے یہ کہا ہے کہ اسرائیل جو ہے وہ جنگی جرائم کا مرتکب ہو سکتا ہے، یعنی انہوں نے کہا کہ ایسا لگتا ہے کہ اسرائیل نے وار کرائمز کیا ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ وہاں پہ بہت سارے جو سویلین جو بلڈنگز تھی جس میں لوگ کچھ تو ریزیڈنس تھے، کچھ ہاسپٹلس تھے، کچھ اسکولز تھے، اس طرح کے جو بہت سارے کچھ انٹرنیشنل وہاں پہ جو انسٹیٹیوشن ہیں ان کے ادارے تھے، ان پہ سب نے دیکھا کہ اسرائیل نے بمبنگ کی۔ تو اس کو انہوں نے کہا کہ یہ جو وار کرائم کے انڈر آتا ہے، اس لیے کہ اسرائیل جو کچھ یہ دعویٰ کر رہا ہے کہ یہاں پہ ملٹری پرپز کے تحت ان بلڈنگز کو استعمال کیا جا رہا تھا، لیکن اسرائیل اس کو یقینی بنانے کے لیے، اسٹرینتھن اپنے پوائنٹ کو کرنے کے لیے کوئی بھی ثبوت جو ہے، کوئی بھی پروف پیش کرنے میں ناکام رہا ہے۔ تو اگر انہوں نے کہا ہے کہ اگر وہ ہمیں جو ریکوائرڈ جو پروف ہے اگر وہ نہیں دے پاتا تو وہ یہ مانا جائے گا کہ وہ جو وار کرائم ہے اس نے کیا ہے۔ تو اب یہ دیکھنا ہوگا کہ آگے کیا ہوتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو یون ہیومن رائٹس کی جو چیف ہیں میشیل بیشلیٹ، انہوں نے یہ کہا ہے کہ جس طرح سے جو تباہ کن حملہ کیا گیا سویلین بلڈنگز پر، جس طریقے سے جانیں ضائع ہوئی ہیں، اگر یہ ثابت ہو جاتا ہے کہ وہ جو بلڈنگز تھیں وہ کسی ملٹری پرپز کے لیے استعمال نہیں ہو رہی تھیں، اور اگر اس کا کوئی ثبوت اسرائیل پیش نہیں کر پاتا تو یہ جنگی جرائم یعنی وار کرائم کے زمرے میں آتا ہے، اور پھر اس کے بعد جو ہے اسرائیل کے لیے اس پہ کوئی بڑا ایکشن بھی ہو سکتا ہے۔ تو یہ ظاہر بات ہے، جہاں اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں کہ پوری دنیا میں خاص طور سے یورپ میں جس طریقے سے اسرائیل کو لے کر مخالفت ہو رہی ہے، اور ایک جو پاپولر جو اوپینین جو اسرائیل کے بارے میں بنا ہوا تھا کہ وہ مظلوم ریاست ہے اور وہاں پہ ان کے ساتھ ظلم ہوتا ہے، وہ سب کچھ سے پردہ ہٹ گیا، اور پہلی بار دنیا نے دیکھا کہ اسرائیل نے کس طریقے سے معصوم لوگوں پر انہوں نے ایئر اسٹرائک کیا، اور وہ تمام بلڈنگیں جو ریزیڈینشیل پرپز کے لیے استعمال ہوتی تھی، جو اسکول اور ہاسپٹلس کے لیے استعمال ہوتی، جہاں پہ انٹرنیشنل ادارے کام کرتے تھے، ان سب پہ انہوں نے حملہ کیا۔ تو یہ اسرائیل کے لیے ایک بڑی مشکل کی گھڑی ثابت ہو سکتی ہے۔ بہرحال اگلے ایپیسوڈ میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے آپ اپنا خیال رکھیے۔